अगर किसे तबके के हकूक नहीं थे वो मेहराब मिंबर वाले। अच्छा जुमला सारे जितने भी शोबे ने हर एक वास्ते फंड भी है और बड़े बड़े मुनज़्ज़म अंदाज का फंड है। बल्कि गुज़श्ता दिन एक मरहूम वफाकी वज़ीर ने थे अपनी जुबानी फरमाया सी मेरे को मेहराब मस्जिद मदरसे मस्जिद दरबार वास्ते कुछ नहीं है, मेरे को इतना कुछ है वो मैं सारा का सारा मंदिरों गरीबियों गिरजियां फला फला वास्ते। यदा मतलब है कि वो वास्ते इन वास्ते कोई फंड नहीं आपको बोलते हैं जाहिर है कि बगैर फंड को अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी का आलम है कि तुम सुन चुके हो देख रहे हो अपनी नजर नो मंजर रात के 12 बजे वो मासूम बच्चे जिन्हें बगैर फंडिंग दे बगैर किसी एजेंसी इदारे और बगैर मुखैर जी लंबी चौड़ी टीम है उन्होंने बगैर किसी उसको 6 बच्चे थोड़े सामने अपने दिलों में कुरान की दौलत महफूज करके वो थोड़े को नजर दाद वसूल कर। इस वास्ते असी आलम कुफर को टफ टाइम दे रहे और मैं मुबारक पेश करना उन माँ प्यो जिन्होंने बच्चों ने कुफर को जन्नाटेदार तमाचा मार के गुमाश्तिया दस है कि तुस कुरान के नुस्खे जलाण की बेगैरती मसरूफ हो। इधर जहरा पाक दिया नुकरानिया अपने आगोश में खिलन वाली कलिया के फुलों के दिलों में कुरान महफूज कर रहे बीमार बंदा थोड़ा जहा हो नहीं बोले कुफर वास्ते ही परेशानी है। उत्तर मिलर पुछते हैं उन्होंने मौलवियों को की पता पसंद से ना अखबार पढ़े ना कोई आलमी इदारे वेखे ना इन्होंने कोई इंटरनेशनल लैंग्वेज का पता इन्होंने पता ही नहीं आलमी दुनिया की कदो कामत पोजिशन की है। असा क्या तो सब कुछ का पता है तुसा साडा पुछना है तो फिर तुसा सिर्फ उन्होंने को पुछ लो बे असी कौन मजा तो तह गया ना कि इस गाजियाबाद के टुटी चटाई के दूर दराज के इलाके में बच्चा बैठा पढ़ रहे हो उस्ताद पढ़ा रहे हो तो कुफर उस परेशान हो इस अल्हम्दुलिल्लाह मजबूत मुस्तहकम करना तो साढ़े वास्ते जरूरी है। और माशाल्लाह जितने इदारे हुकूमत की सरपरस्ती चल रहे हैं उन्होंने पोजिशन इस वे रैंकिंग के एतबार पूरी दुनिया में वो काबिले जिक्र नहीं। पाकिस्तान दिया टॉप क्लास दिया यूनिवर्सिटियां भी इंटरनेशनल सतह से आलमी इदारे में को पहले 500 में भी शामिल हौली हौली बोलो नहीं है और दुनिया भर में पहले टॉप ते जेड़ी कंट्री अज भी है इस्लामी तालीमात के हवाले नाल हुकमराना भी बेगैरती के बावजूद और अल्हम्दुलिल्लाह हजरत सैयद जमात अली शाह ने हजरत मुजाहिद मिल्लत हजरत मुहाफिज खत्म नबूवत अल्लामा अब्दुल सत्तार खान नियाजी जिन्हा अज यौम विसाल सी जिन्होंने उस दौर के अंदर मुहम्मद अली जना नाल मुलाकात की मुहम्मद अली जना ने बड़ी खूबसूरत गल की जो इस तरह के सच्चे सुच्चे खरे और अज़्म और इरादे अंदर आला लोग मौजूद है ने तो फिर दुनिया कन खोल के सुन लवे पाकिस्तान बनने को दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती जिसे सामने मुजाहिद मिल्लत दुनिया भर अंदर पाकिस्तान और अवेला करीब है जो इंशाअल्लाह मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान पूरी दुनिया अंदर इस्लामी इंकलाब के हवाले लीडिंग पोजीशन में होएगा और वो हो सकता है और इंशाअल्लाह होने और वो करीब है। सिर्फ थोड़ी तवज्जो और मोहब्बत की जरूरत है अपने फैसले करने लगिया सिर्फ बिरयानी की प्लेट के कोट की सिर्फ से नहीं बल्कि मोहम्मद अरबी की मोहब्बत के इश्क से नामूस से फैसला करना तुम्हारा कम है और आलम कुफर को पैर तले रौंद देना मोहम्मद बाग ने गुलाम सुभान अल्लाह। पाकिस्तान इंशाअल्लाह दुनिया भर अपनी पोजीशन कायम करेगा
ਹੋਵੇਲਾ ਕਰੀਬ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋਵੇਲਾ ਕਰੀਬ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਦੁਸ਼ਮਣ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋ ਬਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਨੇ ਲੰਬਾ ਪਲੇ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਗੱਲ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਆਸਤ ਰਸੂਲ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ अमरीका وہ قرآن مجید دے نسخے جلا کے اپنے آپ کو مطمئن کر رہے ہیں لیکن وہ کیوں جلا رہے ہیں کیونکہ 1400 سال تو کفر پریشان ہے قرآن دے سفارت مقابلہ سفارت کوئی سفارہ نہیں لیا سکیا سورت دے مقابلے سورت نہیں لیا سکیا آیات دے مقابلے آیت نہیں لیا سکیا آخر وہ قرآن دی آیات نو جلا کے اپنے سینے نو ٹھنڈک پہنچانا چاہتا ہے لیکن انہوں پتہ نہیں ہے کہ قرآن محمد عربی دے سینے اثر تے نازل ہون والی وہ کتاب انقلاب تو کاپیاں جلا رہے ہیں ادھر محمد عربی دے غلام اپنے سینے وچ قرآن محفوظ کر رہے ہیں سبحان اللہ کسی جاہل نو کسی لٹریٹ نو کسی بدبخت تاجر نو سود خور نو رشوت خور نو بدکار نو پتا ہوئے نہ ہوئے دی عامیت دا لیکن کفر نو بڑا پتا ہے پریشانی ہے کہ جیڑی چیز تمہیں دور کر رہے ہیں اج امت محمدی ہو دے قریب اور اپنے قریب کرو کیونکہ اس ویلے دو قوتاں نے دنیا بھر اندر ایک ہوئے جیڑی ڈائریکٹلی تن قرآن تو دور کرنا چاہیے اور دوسری قوت ہوئے جیڑی قرآن دی اس جامعیت کو تو دور کرنا چاہیے کہ وہ آنے میں اس آیت کا مفہوم فلاں علاقہ فلاں قوم فلاں ایریا کے لیے ہے کہ اس کو بڑا خطرناک ہے کہ تہن ہو جائے تک دور پر کر تک قرآن تو دوسرے ہیں کہ ہے خدا ہے خماشتہ وہ جناب محترم جاوے گانتی صاحب کی صورت جو ہوئے یا ہوئے شاگرد مسٹر یوٹیوبر محقق کی صورت جو ہوئے فیس بک کی خطیب سوشل میڈیا ہی سکالر یوٹیوبر محقق وہ بیٹھ کے پھر نئی نئی تشریح کر رہے ہیں دین کی ہے سارا تو کوئی تانا بانا یہ آیت فلان علاقے لئیے یہ فلان علاقے لئیے فلان علاقے لئیے تسا جدو قرآن دی عالم بیریت میں معذور کر دیتا جائے گا علاقے تے قوم لئیے تو مطلب ہے ساڈے تک کی بولی پڑھنا اور یہ اندر بڑے بڑے لوگ موجود ہیں سوشل میڈیا دے انڈیا چ کون کی مر گیا بدبخت وہی دکھی انسان جتھے ہے غم دی اور اس طرح دے لوگ موجود ہیں وہ اپنی اپنی اور نئی نسل کی امی لندے لیں گے اس کو پتہ ہی نہیں ہے چار بندے اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں اس کو کیا پتا کہ عالمی دنیا کیا ہے وہ ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں اس کی آپ مجھے کہیں پارلیمنٹ کتنی ہے کتنے لوگ ہیں اس کو سننے والے سوشل میڈیا پہ اسا کہ او دے نال پھل میں زیادہ او دی وہ شمشیرا دیے جڑی رات نو تم کا مارے صبح او دے اوپر تو پہلے 4 کروڑ لوگوں نے دیکھ چکے ہیں ریسنٹلی پاکستان بڑا کری ہویا ہویا جی یعنی کیڑی پھل دے نوں لے کے ریٹ نو سامنے لے کے اسلام دے مبلغ نو پیش کیتا جا رہے ہیں اسلام دی شاعر تے حملہ اٹے اور معیار کی ہے جو کے اوپر بھاگ کٹڑا ہاں میں قادیانی ہمیں کافر نہ کہے تو وہ کافر نہیں ہے واہ کیسا معیار ہے یہ پہلی بار تاکید پیش کی تھی میری یعنی مرزا غلام قادیانی بکنا ہے کون ہے میرے نال میرے خدا نے مستری کی تھی میرے بچ میں پیدا ہوا ایک خرافات نہیں لکھ ہزارہ نقل ہزارہ حسین میرے جیب میں اے توہین نہیں میں سیدہ زہرا پاک نظام مبارک کا سر رکھا ہے تو ہی نہیں شیخین کریمان میری جتی کے قسم پھولن دے کعبے میں یہ تو ہی نہیں یہ تو ہی نہیں کہ میں تو اگر کعبے نہ کہتے ہو کعبے ایسے وہ یوٹیوب دے سنن والے دے لیے وہ لانت اور ان سپورٹ کرن والے فارمنٹ کرن والے دے لیے لانت کہ کیسا میں آ رہے ہمارے لفظوں میں شدت کس لیے ہے
कि हमारी शिद्दत का ताल्लुक अपनी जात से नहीं है, नामू से रिशाद मोहम्मद अरबी की इज्जत और नामू से। और जो रब्बे जुल जलाल की तोहीन करे, खुदा की तोहीन पे हाथ मारे, नामू से रिशाद पे हाथ मारे, शैखैन करीन है नो अंबे या हो अशहाब हो।